बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तमाम देखने वालों को 92 न्यूज़ की तरफ से, हम तमाम लोगों की तरफ से मीठी ईद की मीठी खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हों। और इन मीठी खुशियों को मज़ीद दुबाला करने के लिए बहुत ही मोतबर शख्सियात मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं जो आपकी ईद की खुशियों को मज़ीद रंगीन करेंगे। ये वो चेहरे हैं जिनको आपने सिर्फ सियासत की पेचीदगियों पे बात करते हुए देखा और सुना है, मगर आज हम इनसे बड़ी कैजुअल बातें करेंगे। इनकी ईद कैसे गुजरती है, बचपन की ईद अब की ईद में क्या फ़र्क है, तब क्या हालात थे, आज क्या हालात हैं, और सेलिब्रेशंस ये किस तरह से अपनी ईद की करते हैं जब साल साल ये पूरा साल तकरीबन सहाफ़त के लिए काम कर रहे होते हैं, सियासत पे बात कर रहे होते हैं, तो ईद का दिन इनका कैसे गुजरता है। मैं इंट्रोड्यूस कराती हूँ हमारे साथ इन खुशियों को मज़ीद रंगीन करने के लिए हामिद मीर साहब मौजूद है, बहुत शुक्रिया मीर साहब। काशिफ अब्बासी साहब मौजूद है, बहुत शुक्रिया काशिफ साहब, थैंक सो मच। मोहम्मद मालिक साहब मौजूद हैं, आपका भी सर शुक्रिया। और वन एंड ओनली आमिर मतीन साहब हमेशा की तरह आज भी मेरे साथ मौजूद होंगे। तो इनसे ज़रा बात करते हैं मीठी ईद के हवाले से। सर पहले तो बहुत बहुत ईद मुबारक हो हमारे तमाम पूरे प्लेटफॉर्म की तरफ से। ये बताइए, पूरा साल आप मज़ीद बहुत मसरूफ नज़र आते हैं, हमें नज़र आता है हर जगह पे, तो ईद का एक दो दिन होते हैं वो किस तरह से गुजारते हैं अपने? सबसे पहले तो सबको ईद मुबारक, आपको भी ईद मुबारक हो। देखिए, ईद वाला जो दिन होता है ना, वो उस दिन नमाज पढ़ने के बाद सबसे पहले मैं आके जो है वो सवैयाँ तलाश करता हूँ। अच्छा, मालिक साहब का मुझे नहीं पता है नमाज पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते। सारी दुनिया नमाज पढ़ती है, आपने ये बताने की क्या जरूरत समझी कि मैं नमाज पढ़ता हूँ? आप पे डाउट है, मज़हब पर लाएं, वैसे बात करें ना। अच्छा, सवैयाँ जो है वो तो आप खाते हैं ना ईद वाले दिन? ਅਸੀਂ ਦੇਸੀ ਸੇਵੀਆਂ ਮਾਲਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਉਬਲੀ ਸੇਵੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਉਬਾਲ ਕੇ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਘਿਓ ਪਾ ਕੇ ਫਿਰ ਚੀਨੀ नहीं, मैं तो भाई वो आप अंग्रेज आदमी, मिल्क वाली अंग्रेज आदमी ना, मॉडर्न आदमी। दूध वाली सवैयाँ, दोपहर को हलवा पूड़ी। मुझे आपके बताने से अंदाजा हो रहा है कि कितनी लज्जत आपको बताने में महसूस हो रही है। ये बताने वाली बातें हैं। आप देखें इनकी माशाल्लाह सेहत, ये हम सब एक काशिफ छोटे हैं मगर ये मेरे हम उम्र हैं, और मैं लोगों को कसमें खाता हूँ कि इनके बाल ये डाई नहीं करते हैं, ये ओरिजिनल इनके बाल हैं। तो हम सब के इनके उड़ गए, मेरे मैं भी डाई नहीं करता। मीर साहब के बालों से मैं भी मुतासिर हूँ। पूड़ियों की बातें बता रहे हैं ना कि पूड़ियाँ खाता हूँ, सवैयाँ खाता हूँ, उतनी खाते नहीं हैं जितनी बताते हैं। हाँ, तो बस ईद उसके बाद फिर सो जाता हूँ ईद वाले दिन। ईद का दिन पूरा आप सो के पूरा दिन नहीं, खा पी के सोए, जोर की नमाज पढ़ के सोते हूँ। जोर की नमाज पढ़ के सोते हूँ। नहीं, असर की। अच्छा, असर की नमाज फिर उठ जाते हैं, माशाल्लाह। फिर आपकी तरफ चले जाते हैं। तो आप घर पे नहीं होते, लेकिन हम भाभी से ईद मिलके फिर ईशा के वक्त चले जाते हैं। ये वैसे शिकवा आप मीर साहब कर रहे हैं कि ये घर नहीं होते? नहीं, मीर साहब की जिंदगी बिल्कुल इस्लामिक कैलेंडर पे चलती है। माशाल्लाह, अच्छी बात है। अच्छी बात है यार। ये तो साल भी हिजरी वाला बताते हैं। साल भी हिजरी वाला बताते हैं। इनको अपनी ईस्वी बर्थडे नहीं याद है, ये वो बिल्कुल इस्लामिक कैलेंडर की बताती है जो है। आपकी काशिफ साहब ईद कैसी? मेरी तो बड़ी बोरिंग है जी, ना ही पूछो तो बेहतर। मैं सारा दिन बता दे अपनी बोरिंग रूटीन ही हमें हमारे साथ शेयर कर। मैं तो सारा दिन कुछ नहीं करता जी ईद वाले दिन, ऑनेस्टली। सारा टीवी देख लिया थोड़ा सा बस। अच्छा, आपको सारे साल में एक दिन मिलता है टीवी देखने के लिए? यही वैसे टीवी में जबरदस्ती कह दी थी कि ईद की रूटीन किसकी क्या होती है। उन्होंने ऐसा जवाब दिया है कि मालिक साहब उस पर कोई अटैक ना करे। अटैक की बात नहीं यार, अटैक हम आपकी तारीफ कर रहे हैं, कमाल है। खुलूस दी था ही नहीं दुनिया च। मालिक साहब की ईद कैसे गुजरती है? मेरी तो झाड़ा तो शुरू होती है, स्टार्ट थोड़ा सा रफ होता है। अच्छा, फिर उसके बाद ठीक है, उसके बाद खाता पीता, सवेरे झाड़ा खा लिया, फिर दोपहर गुजर ही जाता है, फिर दिन तो अच्छा जिंदगी नॉर्मल लगती है। और आमिर साहब की ईद कैसी गुजरती है? भाई मैंने, और ये मैं इनको बता देता हूँ कि हमने ये डिसाइड किया था कि आज हम ईद वाले दिन इस मौके पे सियासत डिस्कस नहीं करेंगे, मगर फिर इन्होंने चलिए नहीं इन्होंने अपने इब्तिदाई बुला लेना सी। मैं वही सोच रहा था सियासत से अब क्या चीज़ बाहर रह गई। फिर इन्होंने इब्तिदाई में अपने ये फरमा दिया कि ये आप हजरात का बड़ा सा तारुफ करवा के कि ये आपकी ईद की रंगीनियों में इजाफा करेंगे। तो मैं सोच रहा था कि हम सारा साल हमारे काम की नौयत इस तरह है और मुल्क के जो हालात हैं अच्छी खबर देते नहीं हैं, तो हम वो फहरिस्त में शायद नहीं आते हैं जो कि लोग हमें उस लिस्ट में समझते हैं जो उनकी रंगीनियों में इजाफा करें। मैं इसलिए कह रही हूँ आमिर साहब कि हम लोगों को बताएं कि आप लोग कैजुअल लाइफ हम डराने वाले हैं, हम खुश करने वाले नहीं हैं। कोई एक दिन तो खुश करने वाला होगा। आप अपनी ईद बताएं ना कैसी गुजरती है? सो के गुजारते हैं, किस तरह से इस पे क्या झूठ बोलूं,
वो सारे बैठे हुए हैं और ये बचपन के भी दोस्त हैं। मेरी तो तरफ इशारा ना सुबह उठना हमेशा मरहूम वालिद साहब के साथ भी यही इशू रहता था, ईद की नमाज के लिए सुबह उठना, और जाहिर है रात को मैं तो हमेशा सबसे ज़्यादा मेरा लेट सोता हूँ, तो सुबह उठना एक बहुत बड़ा एक आपको इजाब होता है। अच्छा कहना मालिक साहब भी ये चाह रहे थे, उन्होंने 20 मिनट दूर जाके छोड़ा अच्छा, उसको। उन्हें तीन कहना वो भी रात चाह रहे थे ये भाजी शिकवा- मेरे को नहीं उठना। देखें ईद से एक रात पहले दोस्त वगैरह, फैमिली, बच्चे, सारा, तो यू स्लीप वेरी लेट, हाँ ये बात दुरुस्त है। सुबह जरा मुश्किल होता है। लेकिन कहना वो भी मुझे ये चाह रहे तीनों थे, तरफ मैं से नमाज शिकवा नहीं दे मिला है, पाता। मीर साहब की तरफ से ये नमाज का शिकवा नहीं मिला। मीर साहब आपका भी इसी तरह दिन मुश्किल शुरू होता है कि ईद की नमाज के लिए उठना बड़ा मुश्किल है? मीर साहब ने पहली बार नहीं, इमामत मैं तो- कराई है तो 15 साल के थे माशाल्लाह। पहली साहब आवाज इमामत पे उठ कराते जाते रहे हैं। अच्छा माशाल्लाह। हैं। आदत बना ली हुई है ना, पहली आवाज पे उठ जाते हैं, वरना फिर दूसरी आवाज जरा किसकी करख्त आवाज होती पे? है। किसकी पहली आवाज? अहलिया मोहतरमा, अच्छा माशाल्लाह। इट्स ऑब्वियस। आपको भी तो वही आवाज लगा नहीं सही गल है, सानू चढ़ा पैंदी सानू ते आपको सारी बीवियों के रूप मुख्तलिफ होते हैं मालिक मैं साहब। साड़ी पर जाई बड़ी चाहिए को मीर साहब के आगे प्यार से करती हैं। अच्छा सानू तो बाद में उठो उठ वड्या एंकरा। एंकर उठ। अच्छा, कभी ऐसा हुआ कि बचपन में कभी मीर साहब आपसे भी सबसे यही है कि बचपन में कभी होता है कि वालदा हैं वो अक्सर झाड़ पिला देती हैं, जब आप सारे रोज़े रखते हैं रमज़ान के और ईद की नमाज के लिए आप नहीं उठते तो उठना मुश्किल भी लग रहा होता है उस एज में, और झाड़ भी पड़ती है। कभी ऐसा हुआ बड़ा मुश्किल हो कि नहीं मैं नहीं, आज नहीं, छोड़ दें, बस रहने दें, फिर बाद में थोड़ी देखिए, देर ये बाद तो थोड़ी अब देर बाद। आपने ऐसी बात शुरू की है कि सबका मेरा ख्याल है कॉमन एक्सपीरियंस होगा कि बचपन में जो हमारी जो वालदा थी, वो ज़ाहिरी बात है उनकी तो पहली आवाज़ पे हम नहीं उठते थे क्योंकि वो माँ थी ना, उसके साथ तो लाड हो सकता है। फिर दूसरी आवाज़ तो थोड़ा सा कसमसाते थे हम, बस अम्मी थोड़ी देर और फिर चादर मुंह में ले ली, फिर तीसरी दफ़ा फिर वो आगे चादर हटा देती थी, और फिर चौथी दफ़ा फिर वो कहती थी उन्होंने मंजी उल्टा देंगी, तो फिर अच्छा मैं उठ जाता। बस फिर उठना पड़ता था। तो ये तो देखे ना, ये एक ऐसी हसीन याद है कि जो अब याद आती है जब, तो बंदा सोचता है यार कि वो बड़ा खूबसूरत वक्त था। हाँ, वो बड़ा खूबसूरत वक्त था। और उस जमाने में जो ईदी मिलती थी, हाँ थोड़ी सी ईदी मिलती थी और वो शाम तक खर्ची नहीं होती थी। वो खत्म नहीं होती थी। हाँ, खत्म नहीं होती खत्म ही नहीं होती थी इतनी ईदी। और उस वो ईदी कई दिन तक चलती रहती थी। जो आ रहा है उसको उससे ईद ले रहे हैं, जो आ रहा है उससे ईद। अब सूरत है जो आ रहा है उसको ईद दे रहे हैं। बड़ा मुश्किल है, ये बड़ा मुश्किल है। बात की है कितनी बरकत थी यार पैसे में। हाँ, कितना चलता था। हर दौर में ये कहा जाता हजारों में है। मिलता है, लोग बच्चों का खत्म हो जाता है। अच्छा, एक फर्द ऐसा होता है आबिर साहब, एक फर्द ऐसा होता है घर में जब बचपन आपका होता है तो एक फर्द की ईदी आपको सबसे ज्यादा जो है वो खुशी दे रही होती है, यार इसकी ईदी मिल रही है, ये मुझे कितनी ईदी देगा। आप में से किसकी सबसे ज्यादा ख्वाहिश थी? हमें जो भी ईदी देता था वो हमारे लिए मुकद्दम होता था। और लिस्टें बना के रखते थे कि कहाँ से ज्यादा मिलेगी, और वो अगर नहीं आते थे घर तो उनके घर पहुंच जाते थे बहाना करके। पर ये वैसे हर दौर में ये कहा जाता है कि जी हमारे ज़माने जो है ना वो ज़्यादा बड़े अच्छे थे। पर मैं ये क्लियरली कह सकता हूँ कि जो जहाँ तक ईद की खुशियों का है, वो हमारे ज़माने में या हमारे से जो पहले वाले कह लें, वो जेनुअनली जो हमने ईदें दी हुई हैं आजकल के बच्चे सोच नहीं सकते, क्योंकि ज़माना अब ये टिक टिक का आ गया है। तो हमारे ज़माने में माशरे में भी मेले ठेले ईद बाहर निकल जाएं तो पता चलता है। जिस तरह क्रिसमस फॉर एग्ज़ाम्पल वेस्ट में अब पिछले कई 100 साल से उसका कल्चर नहीं बदला। वो जो ही उसका सीज़न शुरू होता है हर आता जाता आपको मैरी क्रिसमस कह के जाएगा। उनका ये नहीं। हमारे यहाँ ईद की खुशियों का, मेले ठेलों का तरीक़ाकार बदल गया। हमारे वो खुशियाँ उस तरीके से, एक तो ये बहाना कर सकते हैं ना कि जी वो इकनॉमिक हालात बड़े बुरे हैं, बिल्कुल वो भी हैं, वो मुश्किलात भी हैं, बल्कि कल्चरल का, सकाफत सा, गुरबत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। हमने सकाफती तौर पे तमाम ही अपने मेले ठेले, सिर्फ ये नहीं, थिएटर, सिनेमा, इधर उधर जो कुछ था वो तमाम ही ख़त्म कर दिया। इसकी वजह क्या है? क्या वजह है? आपके अब जितने इज्तिमा है ना वो नेगेटिव होते हैं। आपके लोग इकट्ठे होते हैं या जुलूस के लिए, या एहतजाज के लिए, या जलसे के लिए, या जनाजे के लिए, और शादी तो होती जो चलता है। ये जो वो भी जनाजा ये जो सेलिब्रेशन का कल्चर है ना वो हो गया हुआ ख़त्म। इट्स ट्रू। हम आप देखो कि हमारा जितनी पब्लिक गैदरिंग्स हैं, मोस्ट ऑफ देम आर अनहैप्पी गैदरिंग्स।
बहुत डराने वाली गैदरिंग्स हैं. सोसाइटी इतनी लेयर्स में डिवाइड हो गई हुई है कि अब हम लेयर्स बन गई हुई है ना, सोशल इकोनॉमिक लेयर्स भी बन कुछ गई हुई चीज़ें अब मिस है, यानी कि वो मैं उनको मिस करता हूँ कुछ चीज़ों को. मसलन जब हम बचपन में ईद का दिन तो खैर ये सवैयाँ खाने में, ईदी वसूल करने में, देने में गुजर गया. तो फिर टरू वाले दिन हमारी कोशिश होती थी कि वालिद साहब जो हैं वो पूरी फैमिली को लेके जाएं कोई फिल्म हमारी मर्जी की दिखाने. अच्छा. तो वो आम तौर पे हमको टार्जन की फिल्म देखते थे. उसके बाद उनकी कोशिश होती थी कि अब जो ईद का तीसरा दिन है ना, तो ये आप कहीं अपने दोस्तों की तरफ जाए और हम मियाँ बीवी अलग से कोई फिल्म देखें. कोई तो तो हमें पता था कि अब इन्होंने देखनी है, दोनों ने जाना है. एंड जब वो जाने लगते थे हम कहते थे 80 भी नाल. तो ईद के 3 दिनों में हम 2 फिल्में देखते थे. अच्छा, उसमें मीर साहब अच्छी बात है कि पेरेंट्स जो है वो इनकार नहीं कर हाँ, पाते थे, लेकिन अपना वक्त भी वो बच्चों को अब दे वो देते थे. सिनेमा हॉल ही कोई नहीं है, ना लाहौर में, ना इस्लामाबाद में, ना कराची में. थी भी नहीं, इस्लामाबाद में तो वो एक सवाल किया गया था किसी जगह कि दुनिया का वो कैपिटल बताएं जिसके अंदर कोई सिनेमा नहीं है, कोई थिएटर नहीं है, कोई एयरपोर्ट उस जमाने में अभी भी गालबन पिंडी में है नहीं है, कोई रेलवे स्टेशन नहीं है, पूरे क्लबी जेल नहीं है. जेल नहीं है. इसलिए ये बहुत बड़ा मसला है कि जेल भी वो है, पर एक ओवरऑल एक सारा शहर ही जेल बन गया हुआ है. जब ये एक्टिविटीज नहीं है, कानून भी कोई नहीं. अच्छा, वैसे अगर आप अपना लेवल थोड़ा सा नीचे ले आए तो सेंटोरस में जाके आप फिल्म देख सकते हैं. कोई ऐसी बड़ी बात बड़ी महंगी है, क्या बात करती हैं आप. देखिए बहुत महंगी है वो, तो आम आदमी देख ही नहीं सकता. वो अच्छा, इतनी महंगी है वो. इतनी महंगी है. इस तरह के चंद बड़े मॉडर्न छोटे छोटे बक्सों के अंदर सिनेमा है. आपको इमेजिन ही नहीं कर सकते आजकल के बच्चे जो सिनेमा का एक कल्चर था कि जिस तरह ये बता रहे हैं, खानदान टांगों में जाते थे, मौसियाँ चाचियाँ बच्चे बूढ़े तमाम जाते थे. फिर वो टिकट का लेने का एक तरीका, फिर एक लेयर्स थी, एक 12 आने की होती थी, एक 14 आने की होती थी, एक गैलरी होती थी, एक फलाना होता था. हर एक क्लास का एक अपना कल्चर था. विलन को जब बाहर पिटती थी और जो सीटियां बजती थी और तालियां मारते थे, लोगों का कैथारसिस हो यार. इसे अभी है, मैं अभी अच्छा, मेरी एक बात सुन ले, आप तीनों के दरमियान तीनों की गुफ्तगू में काशिफ सोच रहे हैं पुराने लोग हैं, पुरानी बातें करें. मैं इतना पुराना नहीं हूँ. मैं कहाँ फंस गया हूँ. मैं इतना पुराना नहीं है जी. तुसी करो मैं एंजॉय नहीं. तुसी अड्डे की पोकोमैन जनरेशन भी नहीं है. माफ करना, ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ख्याल है जनरेशन आगे है. आप कोई बात कर रहे थे मालिक साहब. नहीं, मैं कह रहा हूँ कि अभी कनाडा में हम गए एक सिनेमा हॉल में. इसकी मुझे आमिर ने बात की, मुझे बड़ा फनी लगा. वहाँ पे जब आया ना हीरो, अच्छा भाई वहाँ सारा साउथ एशियन क्राउड था. उन्होंने कोई तालियां बजाई, उन्होंने कोई वहाँ पे हूटिंग हुई. But I was like, Avengers में ये हुआ. It's happening. Avengers मूवी थी कनाडा यार. मैं लाहौर में देख रहा था. एवेंजर्स एक लाहौर के सिनेमा में देख रहा. तो जिस वक्त हल्क को वो कहता ना कैप्टन अमेरिका कि इट्स टाइम टू बी एंग्री, वो गुस्से में आता तो हल्क बनता ना. तो बैनर इट्स टाइम टू बी एंग्री, तो वो इसको देख के कहता द प्रॉब्लम इज आई एम ऑलवेज एंग्री. और वो मुड़ता तो वो ही इज हल्क वो शॉट में. और जो सीटियां बजी और जो यू नो दिस इज एक्साइटिंग. ये खूबसूरती, एक मजा आता है. आप लुत्फ उठाते हैं उस चीज का. काशिफ से तो ईद वाले दिन बेगम के हाथ की कौन सी चीज पसंद है? मेरी बेगम को कुछ पकाना नहीं आता. कुछ तो आता होगा. वो अंडा नहीं उबाल सकती है जी. अच्छा, ये शिकवा आपको होता है या खुशी होती है कि चलो मैं शुक्र है देखो जहर मिला के देते हैं. जगह नहीं पकाती. एक मुतफक्का फैसला करते हैं. नहीं ईद के लिए ठाकुर तू गयो. ठाकुर तू गयो. अच्छा पकाती है. अभी हम रमजान से गुजरे. मालिक साहब झूठ बोलना मना. रमजान तो नवे निकले. खुदा दा वास्ता है, सच बोला के देती होगी. पहले मैं से जाना बंद नहीं करना और ताड़ा रहना बंद हो जाता. चलिए मीर साहब, आप बताइए बेगम के हाथ की कौन सी चीज ईद वाले दिन खास तौर पे आपको पसंद है कि वो होनी चाहिए? वो तो तकरीबन सब कुछ ही बहुत अच्छा बनाती हैं. अच्छा, कोई खास स्पेशल चीज? ये तो मैं हम लाहौर से क्योंकि यहाँ पे आए हुए हैं तो हम अपने आप को बहुत बड़े वो टेस्ट के वाले से जो है ना खाने पीने हैं. तो इनके घर का खाना जो है ना इंतज़ार भी किया जाता नहीं होता तो मैं मंगवा भी लेता हूँ. अच्छा. बड़े दिन हो गए अच्छा खाना नहीं खाया.
इनकी अच्छा, बेगम इसका साहबा मतलब की जबरदस्त कमाल, खाना बनता है, कमाल। जबरदस्त खाना बनता है। ईद के दिन तो जाहिर बात है पहली जो डिश होती है वो सवैयां ही होती हैं, तो वहाँ से अच्छा, काम शुरू ये होता है। मीर साहब, ये सबसे अमूमी तौर पे देखने वाले ये शिकवा करते हैं कि ये इतनी मोतबर शख्सियात हैं, इनके घर में इनकी बेगमात कहाँ काम करती होंगी। अमूमी तौर पे तासुर ये होता है, ये एक तासुर है कि ये इनके घर में तो ठीक तासुर भूखे है। हैं। ये मरेगा। आपकी बातों से मुझे अच्छा, आप एक अंदाजा हो काम गया। करें, ये आपने ना इंटरव्यू चलाने अगली ईद पे, उसके शुरू में क्लिप चलेगा, हम आपको बिचड़ी होगी मेरी। काशिफ अब्बासी का ना एक तारीखी यादगार इंटरव्यू दिखाएंगे जिसमें हम बातें नहीं और फिर वो हम में ना रहे उसके बाद। अक्सर ये अगली ईद होता है करनी कि नहीं करनी। ईद के दिन ईद अच्छी के बातें शोज में जो है ये एक मेरी दानिस्ता कोशिश थी। अक्सर होता है कि हम काफ़ी ईदें इस तरह की हैं जिसमें काशिफ और महर दोनों ईद के शो में इकट्ठे थे। आज ये पहली दफ़ा मैं आज़ादी का मौका प्रोवाइड कर रहा हूँ कि हमने उस काशिफ टाइम को भी अकेले मैं उस बुलाया। टाइम यही कहना सी, तो याद हो हमने हर दौर में सच बोला है, मालिक साहब, आप फिक्र ना बस करें। बेगम के सामने सच बोलने की हिम्मत नहीं होती। पिछला शो काट के देख लो। हाँ, नहीं अच्छा, बड़ा सच बोला था आपने। बहुत ज़्यादा। अच्छा, आमिर साहब ने मुझे एक दफा बताया था कि मीर साहब और आमिर साहब कम उम्री से हमेशा से एक साथ चलते आ रहे हैं, जब से आप लोगों ने आगाज किया है। तो आमिर मतीन साहब बड़ी खूबसूरत बातें भी हामिद मीर साहब की बताते होते हैं कि मीर साहब क्या करते थे, किस तरह से करते थे। पता नहीं, मुझे खुद मेरे याद सामने नहीं बात आई है कि कहीं क्या किस मीर मूड साहब साहब में ही। किस मूड में क्या कह दिया होगा। बट जनरली ईद का दिन है, अच्छी चीजें ही मीर साहब बताई हुई है। अच्छी बातें जो कर है, रहे हैं। आपके लिए जब सिर्फ अभी- अच्छी अच्छी याद रखी। जब मैं हम नहीं, यहाँ पे भी- मालिक साहब भी हमने ये है कि लाहौर में जर्नलिज्म मोरलेस ऊपर नीचे तले स्टार्ट किया। इस्लामाबाद भी इत्तेफाकन हम इकट्ठे ही यहाँ पे आगे आए। पीछे। सो इसलिए तमाम बच्चे एक जमाना था इस्लामाबाद में जब जो भी लाहौर से आता था तो उसकी पहली जो पनाहगाह होती थी वो आमिर मतीन का डेरा होता था। अच्छा। ठीक है ना, तो मैं जी भी- जी 9 में जी मैंने सुना उसका। एक होटल में तो मैं रहता था। वो वहाँ पे कभी कभी जब हम अकेले रहते थे, यानी कि बहुत से लोग इकट्ठे हो जाते थे, कभी किसी के घर, कभी तो हम महफिल लगती खाना थी भी फिर आप। पकाते थे ना अच्छा। एक दूसरे के लिए। अच्छा अच्छा, तो शायद खुद से मैंने भी? कभी कोई खाना पका के इनको खिलाया था जो इनको अभी तक याद है। आपको याद नहीं है? हाँ। अच्छा। नहीं, हामिद मीर साहब का जो है ये बहुत बहुत बड़े एहसानात हैं, मगर एक मैं ये ज़रूर समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की और जर्नलिज्म की एक बड़ी खिदमत होगी कि इनका जो फर्स्ट लव था ना, अब इनके के घर में तो- लोगों के जहन में घर भी जाना है, ऐसा मत कहिए, इन्होंने घर जाना है। फर्स्ट लव भाभी को जवाब दे सर, क्या हो गया? नहीं हम बिल्कुल भाभी को जवाब दे। खबर नहीं यार भरावां ਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਪਰਦੇ ਪਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਦੀਵਾਰ नहीं आपने चौक चढ़ाए। मैं उन्होंने घरों मेरी रोटी आती है, मैं किस तरह कह सकता प्रोफेशनली जो है वो ये, क्योंकि वाले साहब भी जर्नलिज्म के प्रोफेसर थे, इनके घर की लॉन्डी थी जर्नलिज्म जो है, तो इनका रुझान क्रिकेट की तरफ बहुत था। अभी आजकल मैं और काशिफ वासी हम भी कोशिश करते हैं खेलने की, दौड़ भाग। हमारी जो पहली मोहब्बत है वो अभी तक बरकरार है क्रिकेट के साथ, हमने उसको अभी तक फरामोश नहीं किया। तो ये अभी भी थोड़ा थोड़ा खेलते हैं। अच्छा, ये पहली मोहब्बत अपनी जो है वो आपकी बरकरार है, सहाफत में फिर क्यों आए? ये सवाल है। सहाफत में मैं बाई एक्सीडेंट आ गया था, इसलिए कि आपको ये सुन के शायद यकीन ना आए कि मैंने पहली दफ़ा जो एक आर्टिकल लिखा जो किसी अखबार में अच्छा। प्रिंट हुआ, तो उस वक्त मैं चौथी क्लास में पढ़ता था, 4th क्लास का स्टूडेंट था मैं, और मैंने खुद ही जो है ना अपने वाले साहब के साथ कंपटीशन डाला हुआ था। अच्छा। कि यार मेरे वाले साहब ने तस्वीर भी छाप दी अखबार से और इनका आर्टिकल मैं भी कहाँ छपता पे है, हूँ? मेरा क्यों नहीं छप सकता? तो मैंने फिर ना आइडेंटिफाई किया कि मेरा किधर छप सकता है, तो मैंने कहा चिल्ड्रन पेज एक आता है वहाँ पे। अच्छा, वहाँ चिल्ड्रन पे। पेज वहाँ के लिए अखबार पहली में। दफा लिखा। तो मैंने चिल्ड्रन पेज के लिए एक चीज लिखी, डाक में डाली, भेज दी, वो छप गई। ठीक है ना। तो करते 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 जब मैं कॉलेज में पहुंचा, अच्छा, मुसलसल आप लिखते रहे फिर? मैं लिखता रहा और मेरे पास वो मेरी सारी चीजें अभी यादें तक मौजूद हैं। प्रिजर्व हैं। तो जब मैं कॉलेज में पहुंचा तो मैंने, मुशाहिद हुसैन साहब एडिटर थे दी मुस्लिम के, तो मुस्लिम इस्लामाबाद के, तो मैंने कैंपस डायरी लिखनी शुरू की। तो वो जनरल ज़ियाउल हक का ज़माना था, वो थी बड़ी पोलिटिसाइज्ड किस्म की। अच्छा, तो मुझे पुलिस ने ढूंढना शुरू कर दिया कौन है ये हामिद कि ये कौन आदमी है। ये पुराना काम है, ये बड़े अरसे से हो रहा है। तो तब मेरे वाले साहब ने मुझे कहा कि भाई तुमने सब कुछ करना है, तुमने जर्नलिस्ट नहीं बनना। और मैं नहीं बाज आया, मैंने एक आर्टिकल लिख के डॉन में भेज दिया, वो उधर छप गया।
تو پھر انہوں نے مجھے بڑی سختی سے کہا کہ بھائی جان یہ جو ہے نا پاکستان میں یہ مذاق نہیں ہے جرنلزم کرنا. اور مجھے نہیں تھا پتا, بٹ ہی واز گوئنگ تھرو ویری ٹف ٹائمس. اچھا, تو انہوں نے اپنی مثال دی کہ میں تیرے سامنے تینوں نہیں پتا میرے نہ کی ہو رہا ہے. اچھا مجھے پتہ ہی نہیں تھا ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, کیونکہ وہ ضیاء الحق کا زمانہ تھا, اخبار میں کوئی چیز چھپتی نہیں تھی, والد صاحب ہمیں بتاتے نہیں تھے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو ان عید کی خوشیوں میں ہم ویلکم بیک کہیں گے. میر صاحب سے تو ہم نے پوچھ لیا, لیکن بریک میں مالک صاحب نے مجھے ایک چھوٹا سا ہنٹ دیا کہ ہمیں کاشف صاحب کی طرف بھی جانا چاہیے. تو کاشف صاحب سے پوچھ لیتے ہیں کہ آپ کی پہلی محبت کون سی تھی؟ ان کی پہلی محبت کرکٹ تھی اور وہ میدان میں. وہ بھی قائم و دائم. ان سے سوال ہے کہ آپ کی پہلی محبت کون تھی اور کہاں ہے؟ چلے آپ میری پہلی محبت میرے گھر بیٹھی ہے مالک صاحب. آپ بغاوت کے موڈ میں ہیں, شاید کوئی میں پاگل ہوں, بیوقوف نہیں. مالک صاحب سے آپ کو کتنی دفعہ محبت ہوئی؟ آپ سے میں یہ سوال کروں. روز روز سال علوہ ایڈا توبہ توبہ یا اللہ, اتنا بڑا جھوٹ. یا اللہ معاف کریں. کبھی نہ جھوٹ بولنے سے معافی مانگنی چاہیے, کبھی بہت بڑا جھوٹ سنے تو اس پہ بھی معافی مانگنی چاہیے. یا اللہ معاف کری, ایڈے بڑے جھوٹ گواہ بڑے ہیں, اللہ معاف کر دیں. آپ اپنے سوال کی طرف نہیں, وہ جو آپ کہہ رہی ہیں, میں اس سے پہلے مالک دیں. مالک میں نے دیکھا آپ نے کہا آپ کو کتنی محبت کتنی دفعہ ہوئی. میں نے کہا ان کو روز ہوتی ہے جتنی محبت میں نے کئی دفعہ دیکھی ہے, کئی دفعہ ہوتی ہے دن میں, کئی دفعہ چلتے چلتے محبت ہو جاتی ہے. برائی کیا ہے؟ لال بتی مکتی ہے. عامر بدین سے مجھے محبت ہے, حامد سے محبت ہے, کاشف سے محبت ہے, سب سے محبت ہے, اس میں محبت. اچھا, آپ لوگ محبت کو اتنا غلط اس کو کنوٹیشن سے کیوں لیتے ہیں؟ ہم نے نہیں, آپ نے دیا ہے. یہ ہے پبلک کنزمپشن والی محبت, جیڑی اصل محبت تسی جیڑی سب سن کے نا. مالک صاحب کو یہ ہے کہ یہ محبتی آدمی ہے, لال بتی پہ محبت ہوتی ہے, گرین ہوتی ہے, گرین بتی جب تک جاتی ہے محبت ختم ہو چکی ہوتی ہے. تو یہ آتی ہے ایسی جاتی ہے. یہ محبت کا سمندر ہے, یہ سمندر ہے, یہ نالیاں نے جوڑیاں جوڑی, بہت سارے لوگ بیٹھے جوڑی جاتی ہے, محلے تو نکلتی ہی نہیں, پورا محلہ خراب کر دیں. عامر صاحب سب کی طرف سے مجھے جواب بھی دے رہے ہیں. عامر صاحب آپ کو زندگی میں کتنی مرتبہ محبت ہے, اب آپ سچ بتا دیں پلیز. میں ایک فلسفیانہ بات میں نہیں جانا, انہوں نے بڑے آرام سے جان چھڑا لیا. آپ کو پتہ ہے میرا ویک اسپاٹ ہی ہے. میں نے فلمی محبت والی بس ایک آدھ دفعہ کوئی کی ہے, تو وہ بعد گھر چ بیٹھا, وہ بعد گھر چ بیٹھا. میری میں پہلے ہی کہا تھا کوئی ذاتی زندگی کا سوال نہیں کرنا, بڑی پیچیدہ ہے. انگریزی میں نا, انگریزی میں بڑا مزدار لفظ ہے, آئی لو اٹ. وہ کہتے ہیں اٹس ویری کمپلیکیٹڈ. So It is complicated. But complex problems sometimes have a very simple answer. Give us a simple answer. Complicated. ویسے پکڑنا ہو نا تو محبت کا سوال میں نے چھوڑ دیا, آپ تینوں کا خیال ادھر ادھر ہی گیا. میر صاحب صحیح پوائنٹ پہ آئے کہ نہیں میری پہلی محبت کرکٹ, یہ ہینڈل کر گئے. میرا سوال آپ لوگوں سے ہینڈل نہیں ہوا, آپ لوگوں کا میر صاحب کہتے تو مان لیتے, آپ لوگ ادھر ادھر گھومتے رہے. نہیں ہم نے مان لی بات, میر صاحب نے کہا تو مان لی. سب میر صاحب اتنا پوچھا کہ ان کو محلہ کیوں چھوڑنا پڑا تھا اپنا, گھر تبدیل کر لیا اور یہ محلے میں دوبارہ کچھ کہہ نہیں رہا, محلے میں واپس گئے کیوں نہیں؟ گلا جو گل نکلتی نا. پرانے دوست جہاں مل بیٹھتے ہیں نا وہاں پہ بہت ساری چیزیں سامنے آتی. اب میر صاحب سوچ رہے میں کیا مالک صاحب کو کہوں, کیا جواب دوں اس کو. مالک صاحب میر صاحب پیار کرنے والی چیز ہے واقعی, جنرلی آپ یار. بیگم کو شاپنگ کرانے عید کی خود جاتے ہیں مالک صاحب آپ؟ نہیں, بٹ I like shopping, I like doing shopping. مجھے اچھا لگتا ہے. میں آپ کو اچھا لگتا ہے بیگم کے ساتھ جانا؟ میں بیگم ساتھ ہو نہ ہو, بچے ساتھ ہو نہ ہو, I go and I buy things for them. مجھے اچھا لگتا ہے. I like shopping for people I care for. اچھا ٹھیک ہے. اور کاشف؟ میں بھی بالکل اس طرح, I actually go buy stuff myself. It's easier also, yaar. It's easier also. It's very difficult. میں کاشف سب تو پہلا کام شاپنگ, جب یہ شاپنگ سپری پہ ہوتے ہیں نا, ان کو روکنا بڑا مشکل ہوتا ہے. مجھے ایک آدھ دفعہ دبئی میں دیکھنے کا موقع ملا ہے کہ جب یہ اسٹور میں گھستے ہیں
تو یہ وہ خواتین تو ایسی وہ بدنام ہے کہ وہ جو بڑا کوئی اسٹور کا افتتاح ہوتا ہے کاشف کی بس تلاش کر رہے ہوتے کہاں پہ میر صاحب شاپنگ پہ بیگم کو ساتھ لے کر جاتے ہیں. میں گیا میر صاحب کو میں میر صاحب نے شاپنگ کرائی ہے یار, کی ہو گیا, یہ بات صحیح ہے, یہ بات صحیح ہے. میر صاحب کنفیوز ہو گیا, ان کو کہیں کہ اپنی بیگم کو لے کے جاتے ہیں. میں ان کی بیگم کی ہی بات کلیئر کریں, وہ میر صاحب ایسے پچھاڑ نہیں ہو گیا, پتہ کسی کو گل کرتی ہے. میں ان کی بیگم کی بات میں اچھی شاپنگ کرنے والا آدمی نہیں ہوں, اچھا, اور اس لیے مجھے یاد ہے کہ دبئی میں 2-3 دفعہ کاشف بازی صاحب جو ہیں یہ مجھے لے کے گئے, اور انہوں نے بہت سی چیزیں مجھے سجیسٹ کی. جو میں نے ان کی سجیسٹڈ چیزیں خریدی اس کو میری بیگم نے کہا بہت اچھے, جو میں نے خود خریدی انہوں نے کہا کہ چکلے ہیں. میر کا یار, میر کا قصہ, جوتے بھی خریدے تھے. میر کا قصہ بڑا کیوٹ قصہ ہے. ہم شاپنگ مال میں تھے تو اس کو فلیٹ جوتے چاہیے تھے حامد کو, سافٹ چلنے والے. ہم ایک چلے گئے بڑے زبردست برانڈ میں. حامد کو میں کہا اچھا ٹرائی کر. حامد نے ٹرائی کیا, یار جوتا ٹھیک ہے گا, کمفرٹیبل ہے گا, یار مہنگا بہت ہے. میں کہا چنگا جوتی کی گالی نے لے لیا. جب نکلے تو میں کہا حامد تینوں پتہ ہے برانڈ ہے کیا ہے؟ حامد تو اس معاملے میں کیجول ہے برانڈ فرینڈ میں. دیکھیے میں کہا جن نے نا سمگلر تے دوسرے سارے برانڈ پاندے نے, انہوں وقت پہ آ گیا وہ واپس کر واپس کر. میں کیا نہیں کسی کو پتا لگے تو پایا وہ ایمان سے 15 منٹ نا بحث. میں کہا ہمیں یار میں مذاق کر رہا تھا, اس کو مصیبت پڑ گئی. اچھا پہلے ہم نے گھنٹہ لگا کے اس کا جوتا ڈھونڈا تھا, اس کو یاد ہے اس کو کہ میری درد ہوتی پاؤں مجھے جس میں لمبا واک کر سوں, اور جوتا لے کے مصیبت پہ آ گئی بڑی مشکل سے. ہم نے وجہ کیا تھی اسمگلرز کے؟ ہاں اس نے کہا یار ہے یا پھر یار میں نہیں پانا ہے بھی فضول ہے تو پھر ایسے جو لوگ پاتے ہیں بیگ میں کہ تو جوتی پاک کمفرٹیبل ہے گی. توبہ یار وہ مذاق بڑا مہنگا پڑا. سارے کٹھے گئے تھے اس وقت. جو میں بیگمات کے حوالے سے پوچھ رہی تھی, میں اس میں میر صاحب اور آپ لوگوں سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ بیگمات کی ایک نیچر تانوں پرابلم کی ہے میری گل سنو, جے 3 بندے دے بیاہ ہوئے نے کٹ اڑدے پے نے کی طلاقہ کھان بیٹھے ہو, مسئلہ کی ہے؟ میرا مسئلہ ساری ماں دا پوچھو, ساڈے پیو دا پوچھو, ساڈے دادے دا پوچھو, بیگم دی گل میرے تائے دا پوچھو, تائے دا پوچھو, جڑا تایا گواچے ہے ساڈا, پیوں کا پوچھ لو, پیوں کا پوچھ رہے. وہ دیکھیں کتنی ایک آدمی ہو رہی ہے رو رو کے, ایک بیچارے کی موتیا ہو گیا. دیکھیے آپ لوگوں نے آپ کی زندگی کمپلیکیٹڈ ہے, ہماری کیوں کر رہی ہیں؟ دیکھیے میری بات سنیں, سیاست دانوں کی باتیں کر کے آپ ان کی زندگیوں میں بڑی مشکل لے کر آتے ہیں. جب سکینڈلز بڑے بڑے آپ لوگ بریک کرتے ہیں, بڑی بڑی خبریں بریک کرتے ہیں, تو بیویاں ایک وہ آپ کا ایک ایسا خاندان, آپ کے گھر کا ایک ایسا فرد ہوتا ہے جس سے آپ ڈرتے ہیں, جس سے آپ ڈرتے ہیں. ہماری بیویوں کی زندگی میں ایک ہی سکینڈل ہے کیونکہ ہمارے سے شادی ہوگی, بس اور کوئی سکینڈل نہیں. وہ بتا تو رہی ہیں. میر صاحب کبھی آپ کو تنگ کیا نہیں, چلو آپ ہی چلو شاپنگ پہ, آپ ہی کراؤ شاپنگ, میرے ساتھ آپ ہی چلو, ہوتا ہے ایسے؟ نہیں ایسا بالکل نہیں ہوتا. میری ساری شاپنگ جو ہے وہ میری وائف ہی کرتی ہیں, بچوں کی بھی وہی کرتی ہیں. ہاں اس دفعہ عید سے تھوڑے دن پہلے جو ہے میں ان کے ساتھ ضرور گیا تھا مارکیٹ, اور بس وہ شاپنگ کرتی رہی اور میں پیمنٹ کرتا رہا. یہ ایک اچھی چیز ہے. اچھا مہر انڈیپینڈنٹ ہے بہت زیادہ, ہمیں پتہ ہے وہ اپنی ساری چیزیں خود مینیج کرتی ہیں, مگر جیسے میں نے کہا کہ ایک نیچر ہوتی ہے, ہر خاتون کی ایک نیچر ہوتی ہے, کسی نہ کسی معاملے کو شوہر کو تنگ کرنا ہے کہ چلو ہی چلو. مہر کبھی کرتی ہیں ایسے کہ نہیں کاشف آپ ہی چلو میرے ساتھ, بس بہت ہو گیا, آج آپ ہی چلو. Do I fall for this? فیملی فنکشن میں نے دیکھا ہوا ہے, فیملی فنکشنز کے اندر جو ہے نا مالک صاحب آپ, میں آلریڈی کھڈا کھود چکا ہوں جی, کہتے ہیں اس میں اور میں مزید نہیں جانا چاہ رہے. ٹھیک ہے مالک صاحب آپ بتائیے. نہیں میرا کوئی اس معاملے میں کوئی کمپلیکیشن نہیں ہے. اچھا بیگم بٹ ایکچولی کمپلیکیشن میری بھی کوئی نہیں. ہاں نہیں واقعی نہیں, میں آئے میری بھی کوئی نہیں. نہیں دیکھیں میری تو ہے ہی کمپلیکیشن. بڑی سیریس کہہ رہا ہوں کیونکہ میں ذرا تھوڑا سا کچھ چیزیں میں نہیں کر سکتا, کیونکہ میں پہلے بھی کہتی کہ بچوں کو صبح اسکول چھوڑنا سے, جب شروع میں میری بچی اسکول جانی شروع ہوئی نا, تو ایک بہت سارے دوست ہمارے جو جاننے والے تھے سارے صبح جاتے اسکول چھوڑنے. میں کہ یہ نہیں ہو سکتا, ایک چیز جب نہیں ہو سکتی, جب ممکن ہی نہیں ہے, میں صبح نہیں اٹھ سکتا, میں بھی, اور میں دوپہر کو میں دفتر جانا ہوتا میں نہیں جا سکتا. نہیں ویسے بھی میں میرڈ فار اے فیو ایئرز ہو جاتے ہیں تو آپ کو عادتوں کا پتہ ہوتا ہے, بیوی کو پتہ ہوتا ہے اس سے کیڑی گل نے کرنی ہے,
کہڑی نہیں کرنی تو وہ ٹھیک چل جاتا پھر ہے. خطرات زیادہ ہو جاتے ہیں. ایک چیز میں بھی کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں. جب میں یہ کہتا ہوں کہ اٹس کمپلیکیٹڈ, اس سے یہ تاثر نہیں لینا چاہیے کہ میری بڑی کوئی اداس اور بڑی کوئی سیڈناک قسم کی نقشہ ویسے ہی کھینچ رہے ہیں. یقین کریں کمپلیکیٹڈ بٹ اے ویری ہیپی لائف. میں بڑے کلیم کر سکتا ہوں, میں اپنے بہت زیادہ دوستوں سے بہت زیادہ خوش رہتا ہوں. اچھا ویسے عامر صاحب بلکہ میرے دوستوں کی بات کہیں میری مثال دیتی ہیں. عامر بھائی کو احساس ہوا جواب دینے کے بعد یہ تو غلط ہو گیا, اور پھر انہیں احساس ہوا 5 منٹ خاموش بیٹھے یہ سوچ رہے تھے کہ میں کم بیک کیسے کروں. بھائی وہ بالغ سے میں نے دیکھا ہے وہ جو ایک دکھی سٹوری سنا کے وہ جو ہے نا ہمدردی میں, مجھے وہ نہیں چاہیے جو ہے نا آئی ایم اوکے. میں نے کہا وہ والی سیڈ سٹوری نہ کی جائے. اچھا عامر صاحب کون سی سب سے اچھی چیز بنا لیتے اپنے ہاتھوں سے جو بناتے ہیں؟ میں آئی لو کوکنگ. میں تو ساری عمر میرا شوق یہ رہا ہے. میری خواہش ہوتی ہے, میری بے تاشا دوست ہیں جن کو جب میں بلا کے چودھری انور زی صاحب اور ہم جو ہے خود بنا کے کھلاتے تھے. اور اب کیونکہ وہ جو میرا اسسٹنٹ صاحب ہیں وہ میرے سے اتنے زیادہ آگے جا چکے ہیں کوکنگ میں, تو وہ ابھی بھی کوئی تعریف کر دے تو عدنان صاحب جو ہیں وہ پھر کہیں گے نہیں عامر صاحب نے مجھے سکھایا. ابھی ہم چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آ کے عید کی اس میٹھی خوشیوں کو اور بھی رنگین آپ لوگوں کے لیے کریں گے. اسٹے ود اس. ایک مرتبہ پھر سے تمام دیکھنے والوں کو عید کی ان خوشیوں میں ہم ویلکم بیک کہیں گے اپنے ان تمام مہمانوں کے ساتھ ہی. تو ابھی ہم بریک میں تھے, بریک میں بہت ساری چیزیں ڈسکس کر رہے تھے, بہت ساری ایسی ارلی میموریز کے اوپر عامر صاحب نے میری توجہ دلائی کہ وہ بہت ساری چیزیں ہیں جب یہ اوائل کے اندر ایک ساتھ بیٹھتے تھے, ملاقاتیں کرتے تھے. تو عامر صاحب سے شروع کرتے ہیں. عامر صاحب پہلی ملاقات چلے کاشف صاحب سے شروع کرتے ہیں. یہ لڑکیوں کے تعلق تو بندہ سوال کرتی نا, یہ ایسے لگتا ہے یہ ہنسی مر گئی ہے, مر گئی ارلی میموریز کے سامنے بیٹھے ہوئے یار. اور بڑی یہ ویسے لڑکا لڑکی سے لڑکا لڑکی سے کوئی رومانوی سی لگتی ہے کہ آپ کو پہلے یاد کیا ہے. مگر میں کاشف کا بتا سکتا ہوں کہ مجھے وہ کاشف کو اتنا نہیں یاد ہے, مجھے یاد ہے کہ میں درمیان میں آج کاشف کو کسی لڑکے سے پہلی باری ملنا یاد ہے, کیونکہ مجھے سٹک کر گیا اور میں ان کو بڑا ہی اپنی طرف سے غلط طرف لے کے جا رہا تھا. شکر ہے اس طرف یہ انہوں نے میری بات نہیں سنی. وہ ایک 20 سال پرانی بات ہے کوئی, تو میں ڈان اخبار میں غالباً کام کرتا تھا. میری ڈیوٹی لگ گئی رپورٹر کے طور پہ. ہیومن رائٹس کے دفتر کے اندر ایک کام فنکشن تھا, میں چلا گیا. تو میں ریلیٹیولی ویسے سینئر ہوتا تھا, مگر میری سزا کے طور پہ انہوں نے بھیجی تھی. میں نوکر کی تے نکرا کی بڑے آرام سے میرے لیے وہ آئی رحمان صاحب اسلام آباد آئے ہوئے تھے, نقی صاحب آئے تھے. میں کہتا تو موقع مل جائے گا. تو میں پچھلی سیٹوں پہ بیٹھ گیا. کاشف عباسی صاحب جو ہے نا میرے ساتھ آ کے بیٹھے کہ آپ کہاں سے. میں نے کہا جی میں ڈان سے. اچھا تو آپ کی کتنی تنخواہ ہے؟ تو میں نے پوچھا, انہوں نے کہا آپ کی کتنی تنخواہ ہے؟ شرم ہی آ گئی. سوچ رہا ہوں گا کہ میں اس پروفیشن میں چاہوں گا کہ اچھا نہیں کتنے, انہوں نے کہا کتنی, اچھا ڈیوٹی کتنی ہے, کتنی تنخواہ ہے. میں نے اندازہ لگایا کہ یہ راغب ہو رہے ہیں جرنلزم کی طرف اور یہ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ کیا جرنلسٹ کی زندگی کیسی ہوتی ہے, اچھی پروفیشن ہے کہ نہیں ہے. تو میں نے کہا یار ہم مشرف کے دور تھے, بالکل ارلی سٹیج تھی, میں خود ہی اسی چکر میں نوکری مل گیا تھا, مجھے کوئی نوکری نہیں تھا دیتا. وہ میں نے کہا ایک ینگ پڑھا لکھا لڑکا ہے, بڑی اچھے کام میں ہیومن رائٹس میں کام کر رہا ہے, یہ ٹھیک ہے, اس کو میں ذرا متنفر کروں. تو میں نے ان کو تھوڑی سی تنخواہ, اس سے حالانکہ پہلے میں بڑی اچھی تنخواہ بھی واشنگٹن میں رہ کے میں نے ان کو لوور سائڈ بتائی. میں نے کہا بڑی تھوڑی تنخواہ ہے, بڑے مشکل آورز ہیں اور صبح سے لے کے شام تک دھکے کھاتے ہیں, یہ وہ ہے. میں نے بڑی کوشش کی کہ ان کو کسی طریقے سے میں متنفر کر سکوں کہ ادھر نہ آنا جو ہے. مگر مجھے بڑی شکر ماشاء اللہ کاشف عباسی تو شکر ہے انہوں نے میرے اس طرح کے مشورے کو نہیں سنا اور یہ اسی طرف مائل ہوئے اور اب یہ جرنلسٹ. بس میرے سوال کا پھر انتظار نہ کریں, مالک صاحب کی بات میرے نا دل پہ آ کے لگی کہ ہم سب زندہ ہیں, یہاں پہ ہی بیٹھے ہیں. میں سوال کروں گی تو کوئی اور اندازہ نکلے گا. آپ لوگ خود ہی اپنی میموریز میرے ساتھ شیئر کر لیں, پھر میرے ورنہ سوال کا انتظار کر لیں. آپ عامر صاحب کو پہلے کہاں ملے تھے؟ مجھے تو یہ بھی یاد نہیں کہ میں اپنے آپ کو پہلی بار کب ملا تھا. ٹائم بہت ہو گیا نا مالک, ٹائم اتنا ہو گیا. میر صاحب کی نہیں, عامر زیلڈر بردر. عامر میرے سے 4 سال چھوٹا ہے.
Amir's elder brother was me in school. شکر ہے ریکارڈ تک گل آ گئی. ہم ہمیشہ بتاتے ہیں یار, ہمیشہ بتاتے ہیں, دیکھنے میں بڑا لگتا ہے لیکن ہے چھوٹا. تو his elder brother, یہ آپ کو کس نے کہا دیکھنے Colonel, کیا ہے گلا تو کرنے کے لیے نہیں تینوں کنے کہا کہ یہ دیکھنے تاڈے بڑے لگتے لوگ مانتے رہنے نہیں دیو ہیں. ویسے وہ گلا باز کریں گے کنے کیا. تو اللہ جنت نصیب کرے خالد الدین کرنل, وہ میرے ساتھ اسکول میں تھا, پھر کالج میں بھی تھا. اچھا, یہ اس کے ساتھ یہ بھی ہی آلسو وینٹ ٹو دا سیم اسکول. ہم تو شروع میں اس کو لفٹ نہیں کراتے تھے, ایویں چھوٹا بھائی ہے جو ہوتا ہے, جب چھوٹا بھائی ہو خالد کا چھوٹا بھرا ایسا ہی ہوتا ہے. چھوٹا بھرا ایویں جڑتا سی نال آ کے, ایویں فری ہوتا تھا ہمارے ساتھ. پھر بعد میں ہوا یہ, اس کی میری یاری اتنی ہوگی کنجر فارغ ہو گیا. انفیکٹ ہے دس ہول تھنگ ٹرنڈ. مجھے بڑی مشکل سے ان کی جو ہے نا ان سے برابری لی گئی, ورنہ وہ میرے طرف رویہ جب ان کا تھا ایون جرنلزم میں بھی آگے تھے تو وہ نہیں ہوتا اوے سگریٹ پینا میں تیری شکایت لاؤں گا, وہ اس طرح کا. اچھا ہمارے ساتھ شکایت لانے والے. اچھا میر صاحب کی میموری کس سے آپ پہلی دفعہ ملے تھے اور کچھ یاد ہے آپ کو؟ پہلے والا میں عامر متین صاحب کو پتہ نہیں یاد ہے کہ نہیں یاد ہے, لیکن میں نے ان کو گورنمنٹ کالج لاہور میں, جو اب گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کہلاتی ہے, میں نے ان کو وہاں پہ دیکھا. دوستی وہاں پہ ہماری شاید نہیں تھی لیکن ہم ایک دوسرے کو جانتے تھے. اچھا, لیکن جو ایک چیز مجھے آج تک یاد ہے نا, پہلا دھوکھا عامر صاحب نے دیا. عامر صاحب بچ گئے, محبت نہیں ہمیں دھوکے کی وہ بات ہے. اس زمانے کی بات ہے جب لاہور پریس کلب جو ہے وہ دیال سنگھ مینشن میں تھا. اچھا, اور ہم سارے ینگ, ہماری تھوڑی تھوڑی سیلریز, میرے خیال ہے ہم سارے اپرینٹس تھے اس وقت. تو وہاں پہ نا بہت بڑے بڑے لوگ آ کے نا کارڈز کھیلتے تھے. اچھا, حبیب جالب صاحب, عباس اتر صاحب, نذیر ناجی, بابا ظہیر کشمیری, مہدی حسن صاحب. ہاں. تو اب ہم جو ہے نا وہ صرف ان کو دیکھتے تھے کہ یہ کیا کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, اور اچھا یہ ظہیر کشمیری صاحب ہیں, سیکھتے تھے ساتھ اپنی گیم سائڈ پر حبیب جالب صاحب ہیں. تو ایک دن جناب میرا خیال ہے 5 روپے کی بازی 10 روپے دی, مہینے کی تیسری یا چوتھی تاریخ تھی, ویکینڈ تھا. تو میں جناب پریس کلب گیا پریس کلب, تو وہاں پہ عامر متین صاحب جو ہیں اور محمود اوان صاحب مودا, اچھا, یہ دونوں جو ہے نا انہوں نے بڑی پیار سے مجھے گھیر کے سائڈ پہ لے گئے. محمود اوان صاحب آپ زبردست لائر ہیں, بہت وکیل ہیں ہمارے ساتھ جرنلسٹ. he used to cover economy, اس کی economy بیٹ ہوتی تھی. محمود جو ہے نا وہ, ہاں اس کی اکانومی بیٹ تھی, اور میں اس کو ایز اے کامرس رپورٹر جانتا تھا. اچھا, تو مجھے کہتا ہے تیرے پاس 200 روپیہ ہے؟ میں کہا ہاں ہے. تنخواہ نوی ملی تھی, میں کہا ہاں ہے. یہ جو ادھر گیم ہو رہی ہے تیرا کیا خیال ہے, تو نے مجھے کھیلتے دیکھا ہے؟ میں کہا ہاں دیکھا ہے. بس میں ادھر جاؤں گا 15-20 منٹ لگیں گے, میں ان سب بابوں کو دھو دوں گا, اچھا, 600-700 روپے میں جیت جاؤں گا, تیرا 200 جو ہے 300 کر کے دوں گا تجھے. میں کہا ٹھیک ہے دے دے, پھر مجھے اس کو 200 دے دیا. آج تک واپس نہیں ملا. میں نے بھی آگے اچھا چلو بچ گیا. سائڈ بیٹنگ کر رہے تھے, سائڈ بیٹنگ نہیں ہوتی. اچھا اس نے بھی دھوکہ دیا میں زندگی میں. ایک چیز مجھے یاد ہے, پتہ نہیں ان کو یاد ہے کہ نہیں, یہ اس وقت مالک صاحب فرنٹیئر پوسٹ میں تھے اور آپ نیشن میں تھے, میں جنگ میں یہ تھا. نیشن سے فرنٹیئر پوسٹ میں پھر گئے تھے. اچھا, اور ہمارے 2-3 اور بھی دوست تھے. تو ایک دن ہم بیٹھے ہوئے تھے پریس کلب میں, تو ڈسکشن یہ ہو رہی تھی یار کہ ہماری سیلریز بڑی کم ہے, تو ہم کس طرح چلیں گے, اور اگر کسی کی شادی ہوگی تو زندگی کیسے گزرے گی, تو کیا کرنا چاہیے. تو ہم میں سے کسی نے کہا یار میں تو CSS کی تیاری کر رہا ہوں, اور یہ تو میں نے بس جب تک میرا CSS کا امتحان نہیں ہوتا تو اس لیے میں یہ جرنلزم کر رہا ہوں. تو عامر متین صاحب نے نا اس کو ڈانٹ پلا دی. وہ بہت بڑا جرنلسٹ ہے اور اب لندن میں ہوتا ہے, اور اس وقت بھی ہمارا سینئر تھا, ابھی بھی ہمارا سینئر ہے. CSS کوئی نہیں کیا اس نے ویسے. تو اس کے بعد ہماری بڑی ڈسکشن ہوئی, اور اس ڈسکشن میں جو ہے نا میں نے بڑی انٹرسٹ لے کے ان کی بات سنی, اور انہوں نے کنکلوژن یہ نکالا. میں نے اس میں زیادہ حصہ نہیں لیا, میں آئی واز اے سائلنٹ آبزرور. تو یہ دونوں تینوں جو ہے نا یہ
کیونکہ یہ انگریزی اخبار میں کام کرتے، تو انہوں نے کنکلوژن یہ نکالا کہ سی ایس ایس تو سارے کر سکتے ہیں، یہ جرنلزم بڑی مشکل کام ہے، یہ تو کوئی کر سکتا ہے، تو اس لیے ہم نے یہی کام کرنا ہے۔ اچھا، اس وقت تک میرے بھی دماغ میں نا ایک آپشن آہستہ آہستہ پیدا ہو رہی تھی کہ مجھے سی ایس ایس کر لینا چاہیے، کرنا چاہیے۔ تو میں نے ان کی وہ گفتگو سنی اور ان کو بتایا ہی نہیں میں نے کہ میں نے ان کی گفتگو سن کے فیصلہ کیا کہ میں نے سی ایس ایس نہیں کرنا۔ میرا خیال ہے میرا فیصلہ ٹھیک تھا۔ بالکل درست ہے۔ نہیں، ہم چلیے سارے، وقت میں ختم سب ہو کے گیا لیے عامر لاسٹ صاحب۔ بات کہہ دوں کہ میرے خیال ہے ہم سارے جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ہم بائی چوائس آئے ہوئے ہیں۔ کئی دفعہ زندگی میں ہوتا ہے آپ کے پاس اور آپشنز بھی ہوتی ہیں، بہتر ہوتی ہیں، اور خاص طور پہ جن دنوں میں ہم آئے ہوئے ہیں یہ لوگ رشتہ کوئی نہیں نہ دیتا صحافی کو، اور میں یہ کہہ سکتا ہوں میرا بھی ایک آدھا رشتہ ٹوٹا ہوا ہے۔ وہ آپ کی ویسے وجوہات اور تھی، ہن مان جاؤ تسی ہر باری صحافت تے پا دیندے چلیے ہو، امید ہے اپنی حرکتاں ٹھیک کرو۔ کہ بالکل عید کے اس دن کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے میرے ساتھ جتنے بھی بڑے چہرے ہیں، بڑی شخصیات ہیں، انہوں نے اپنا بھرپور رول پلے کیا ہے ان تمام لوگوں کی خوشیوں کو دوبالا کرنے کے لیے جو اس وقت گھروں میں بیٹھے اپنی ٹی وی سکرینز پر ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ صرف یہ ایک میسج ہے کہ وہ لوگ جو عید کی ان خوشیوں میں آپ کے ساتھ اس طرح سے شامل نہیں ہو سکتے جیسے انہیں ہونا چاہیے، تو ان کی خوشیوں کو بھی آپ مد نظر رکھیں اور اپنی خوشیوں میں ان کا حصہ بھی رکھیں۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔